अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अजीज तुलबा, 9th क्लास के नूरिया से एक सबक मुस्तवी सतहों से इनेताफ नूर रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट एट प्लेन सरफेसेस के बारे में मालूमात हासिल करने की कोशिश करेंगे। नूरियात का सिलसिला छठी जमात से शुरू हुआ। 6th क्लास, 7th क्लास और 8th क्लास के टॉपिक्स असबाग जो है मेरे इस चैनल पर मौजूद हैं। 9th क्लास का ये सबक पढ़ने से पहले आप 6th, 7th और 8th के जो असबाग है उनको समझने की कोशिश कीजिए ताकि 9th और 10th के स्टैंडर्ड के जो असबाग है उसको समझने में आपको आसानी हो। जैसा कि आप शक्ल में देख सकते हैं, एक बदख खिलौना जब एक जादूगर मैजिशियन इसको पानी की सतह में रखता है तो इसका जो निचला हिस्सा है ये ऊपर के हिस्से से जो है जुदागाना अलग जो है दिखाई देता है और जसामत में भी बड़ा दिखाई देता है। जब इस खिलौने को पानी से बाहर निकाला जाता है तो ये टूटा हुआ खिलौना जो है जुड़ा हुआ दिखाई देता है। क्या आप ये बता सकते हैं कि क्या एक जादू है या एक जो है साइंस का करिश्मा जिसे हम कह सकते हैं? ऐसी बहुत सारी मिसालें हम हमारी रोजमर्रा जिंदगी में देखते हैं। जब मौसम गर्मा में आप कहीं सफर को जाते हैं तो सूखी हुई रोड पर आपको पानी दिखाई देता है। क्या ये भी एक मैजिक है? जब आप स्विमिंग पूल्स में जाते हैं, इस पूल में इसकी तह में रंगीन जो है रोशनी निकालने वाले नूरी आलात लगाए जाते हैं जिसकी वजह से ये रोशनी सतह पर झुकती है। देखने में हमें इसकी तह जो है ऊपर को उठी हुई दिखाई देती है। बारिश के मौसम में हम आसमान पर खौसे खजा को देखते हैं। जब हम सफेद रोशनी को किसी मंशूर से गुजारते हैं तो ये रोशनी मुख्तलिफ अज्जा में बंटकर 7 रंगों में विबजियर नाम के जो है रंगों में दिखाई देती है। उसी तरह से जब हम कभी एक पेंसिल को पानी के गिलास में आधा डुबोते हैं तो ये निचले का हिस्सा जो है यानी पानी में जो हिस्सा मौजूद होता है वो मुड़ा हुआ दिखाई देता है। जब हम पानी के बर्तन में एक सिक्के को रखते हैं तो ये सिक्का जो है ऊपर की तरफ उठा हुआ दिखाई देता है। उसी तरह से तालाब में जब मछली पकड़ने वाले मछली को देखते हैं तो मछली की जो असल जो ऊंचाई होनी चाहिए थी वो नहीं दिखाई देती, बल्कि ये जो है अपनी सतह से जो है ऊपर की तरफ जो है दिखाई देता है। रात में आसमान पर तारे चमकते हुए दिखाई देते हैं जिसे हम ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स भी कहते हैं। ये तमाम मिसालों में जो हम रोजमर्रा जिंदगी में देखते हैं, ये मिसालें जो है कहीं ना कहीं जो है नूरियात के सबक से जुड़ी हुई हैं। आखिर इनके पीछे क्या वजूहात है ये देखने के लिए हम इस सबक का जो है बगौर मुतालिया करेंगे, जिसमें हम इसका जो मेन जो वजह है, इसकी जो असल जो वजह है वो है नूर की रोशनी का मुड़ना, बेंडिंग ऑफ लाइट। ना सिर्फ बेंडिंग ऑफ लाइट बल्कि ये जो है जब मुख्तलिफ जराए से गुजरती है यानी मुख्तलिफ वास्तों से जो है गुजरती है तो ये नूर की जो शुआ है वो मुड़ जाती है, जिसकी वजह से ये तमाम जो है बसरी हीजान या मुड़ी हुई दिखना या ऊपर की तरफ दिखना जो है ये मुमकिन है। आइए अब हम जो है सबक की तरफ चलते हैं। इनेताफ नूर मुस्तवी सतहों के जरिए रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट एट प्लेन सरफेसेस। मशगला नंबर 1, कांच का एक गिलास लीजिए और इसमें पानी कुछ बुलंदी तक भरिए। फिर इसमें एक, जैसा कि शक्ल में बताया गया है, एक पेंसिल को रखिए। जब हम पेंसिल को गिलास की एक जानिब से देखते हैं और फिर ऊपरी सिमत से भी इसका मुशाहिदा किया जाता है तो क्या आप बता सकते हैं कि पेंसिल कैसी दिखाई देती है? क्या दोनों सूरतों में कोई फर्क है? इन सवालात के जवाबात को हम मुशाहिदे के बाद ये कह सकते हैं कि पेंसिल को जब हम एक जानिब से देखते हैं तो ये पेंसिल झुकी हुई दिखाई देती है और जब हम ऊपर की जानिब से देखते हैं तो ये ऊपर की तरफ उठी हुई दिखाई देती है। इन दोनों सूरतों में फर्क पाया जाता है। मशगला नंबर 2 में एक 30 फीट लंबी दीवार के पास जाइए जिस पर सूरज की रोशनी पड़ रही है। आप दीवार के एक सरे पर ठहर कर अपने दोस्त से कहें कि कोई चमकती हुई धाती शय लेकर दीवार के दूसरे किनारे पर ठहरे और उस धाती शय को दीवार से थोड़ी दूर पर पकड़कर रखने के लिए कहिए। तब इसकी हैयत बिगड़ी हुई नजर आती है और दीवार पर इसका ख्याल ऐसे दिखाई देता है जैसे कि दीवार एक आईना है। दीवार पर धाती शय का ख्याल क्यों कर दिखाई देता है? क्या वजह है जिसकी वजह से जो है दीवार पर धाती शय का ख्याल नजर आता है? दरअसल जो है दीवार पर शय का जो ख्याल दिखता है वो इनेताफ नूर की वजह से दिखता है। इनेताफ नूर एक कुदरती मजहर है जो जिसे हम नूर का एक वास्ते से दूसरे वास्ते में
गुजरने के दौरान ये शुआओं का जो है मुड़ जाना इनेताफ है, जिसकी वजह से हम दीवार पर धाती शय का ख्याल देख सकते हैं। इनेताफ नूर के मजहर को हम देखने के लिए या इसका मुतालिया करने के लिए सबक में आगे की तरफ बढ़ते हैं, जिसमें मशगला नंबर 3 दिया गया है। एक ठोस शय से बना हुआ ऐसा बर्तन लीजिए जिसमें से रोशनी ना गुजरती हो, जिसके लिए हम चीनी कटोरा या स्टील का कटोरा जो है ले सकते हैं। जब हम इस बर्तन में इसके बेस में कायदे में जो एक सिक्का रखते हैं और बर्तन से कुछ दूर हटकर जब इसका हम जायजा लेते हैं तो ये सिक्का हमें दिखाई नहीं देता है। यानी बर्तन से इतनी दूर हटिए कि आपको सिक्का जो है दिखाई ना दे। वहीं खड़े रहकर अपने साथी से कहें कि इस बर्तन में पानी डालें। जब पानी बर्तन में भर जाए तो आप मुशाहिदा कर सकते हैं कि आपको सिक्का दिखाई देता है। आखिर ये किस तरह मुमकिन है कि पहली सूरत में आप जो है सिक्के को नहीं देख सकते, लेकिन पानी से भरने के बाद आपको जो है सिक्का वाज़ेह तौर पर नजर आएगा। आइए इसके बारे में हम तफसीली मालूमात हासिल करते हैं कि जैसे शक्ल 1B में दिया गया है कि एक बर्तन में एक सिक्का रखा गया जो आपकी आंख से जो है आपको वाज़ेह तौर पर नजर आता है। क्यों नजर आता है? क्योंकि आंख से सिक्के के तरफ आने वाली जो शुआ है वो शुआ बगैर मुड़े रास्त तौर पे जो है सिक्के तक पहुंचती है, लिहाजा आपको सिक्का दिखाई देता है। जब आप अपनी प्लेस से अपनी जगह से जो है थोड़ा सा पीछे को हटते हैं तो आपको सिक्का नहीं दिखाई देता, लेकिन जब आप जो है पानी भरते हैं उसमें बर्तन में तो आपको सिक्का जो है ऊपर की तरफ उठा हुआ दिखाई देता है। क्योंकि रोशनी की शुआ जब आपकी आंख से निकलती है, गुजरती है, तो ये पानी की सतह से टकराती है। क्योंकि यहाँ पे 2 वास्ते लिए गए हैं, पानी एक वास्ता है और पानी के ऊपर जो है हवा एक वास्ता है। जब ये हल्के वास्ते से यानी लतीफ वास्ते से कसीफ वास्ते के तरफ जो है नूर की शुआ हरकत करती है तो ये अपने उमूद से जो है थोड़ा सा हट जाती है, जिसकी वजह से आप जैसा जो है यहाँ पे डॉटेड लाइन से आपको बताया गया है जिसमें सिक्का दिखाया गया है। तो इस डॉटेड लाइन क्या है? ये एक्चुअली जो है दिखाई देना था इसको, लेकिन यहाँ पे पानी की सतह पर जब शुआ पड़ती है तो ये शुआ क्या होती है, थोड़ी सी बेंड हो जाती है, यानी बेंड होकर ये काइन की तरफ, सिक्के की तरफ जो है जाती है। लेकिन हमें क्या महसूस होता है कि जो है सिक्का पानी के ऊपरी हिस्से में जो है रखा हुआ है, यानी जो इसकी जो हाइट होनी चाहिए थी वो हाइट बढ़ जाती है, बजाय पेने में बेस में जो है दिखाई देने के ये ऊपर की तरफ जो है कुछ उठा हुआ दिखाई देता है। तो यही मिसाल है कि जब हम जो है मच्छी पकड़ने के लिए एक मछेरा भाले की मदद से जब मच्छी को पकड़ने की कोशिश करता है तो उसे मच्छी जो है ऊपर की तरफ उठी हुई जो है दिखाई देती है। आप जानते हैं कि जब बर्तन खाली था तो उस वक्त रोशनी की शुआ आपकी आंख तक नहीं पहुंच सकती थी और सिक्के का नजर आना भी नामुमकिन था। लेकिन जब बर्तन को पानी से भरते हैं आप तो आपको सिक्का नजर आता है। जब बर्तन को पानी से भर दिया गया तब आपको सिक्का क्यों नजर आया? आप जानते हैं कि सिक्के से मुनक्किस होने वाली शुआ बर्तन खाली होने से आपकी आंख तक नहीं पहुंचती, लिहाजा आप इसको देखने से खासी रहते हैं। लेकिन बर्तन को पानी से भरने पर सिक्का दोबारा दिखाई देता है, ये कैसे मुमकिन हुआ? क्या आप समझते हैं कि बर्तन को पानी से भरते ही रोशनी की शुआ आपकी आंख से टकराने लगी? अगर आपका जवाब हाँ हो तो सिक्के से आंख तक शुआई खाका बनाइए। याद रखें कि किसी भी वास्ते में शुआएं खते मुस्तकीम में हरकत करती हैं। पानी और हवा की मुश्तरका सतह पर रोशनी का तर्ज अमल क्या होगा? दूसरी सूरत में शुआ के मुड़ जाने की क्या वजह हो सकती है? जैसा कि आप जानते हैं रोशनी खते मुस्तकीम में सफर करती है। जब आप इस प्रिंसिपल को देखते हैं तो यहाँ पे ये उसूल जो है गलत साबित होता है, यानी रोशनी का खते मुस्तकीम में सफर करना। यहाँ पे जब हम वास्ते की तब्दीली करते हैं, यानी एक वास्ते से दूसरे वास्ते में जब इसको दाखिल करते हैं नूर की शुआ, तो लतीफ वास्ते से जब कसीफ वास्ते में शुआ जाती है तो ये अपने नॉर्मल यानी उमूद की तरफ जो है मुड़ जाती है। उसी तरह से जब हम कसीफ वास्ते से लतीफ वास्ते में नूर की शुआ को दाखिल करते हैं तो ये नॉर्मल से यानी उमूद से जो है परे हट जाती है। इस वजह से यहाँ पे जो है नूर का मुड़ जाना यानी बेंड होना इस वजह से होता है क्योंकि यहाँ पे वास्ते को तब्दील किया गया है। जब हम जो है इनेका से नूर के कुलियात में जब हम देखते हैं कि नूर खते मुस्तकीम में सफर करता है, लेकिन यहाँ पे जब हम एक वास्ते से दूसरे वास्ते में
जब नूर की शुआ को भेजते हैं तो ये शुआ जो है अपने उमूद से हट जाती है। जैसा कि आप इससे पहले पानी के गिलास में जो है पेंसिल को रखकर देख चुके हैं। इन सवालात का जो जवाब है कि पानी और हवा की मुश्तरका सतह पर रोशनी का तर्ज अमल क्या होगा, दूसरी सूरत में शुआ के मुड़ जाने की क्या वजह हो सकती है, आखिर शुआ क्यों मुड़ती है, इसके बारे में जानने के लिए हमें फर्मेट प्रिंसिपल यानी फर्मेट के उसूल को समझना होगा। ये उसूल बयान करता है कि रोशनी अपने सफर के लिए वो रास्ता अख्तियार करती है जिसके लिए कोई दो नुकात के दरमियान का फासला तय करने के लिए अखल तरीन शुमार दरकार हो। यानी फासला वो फासला तय करता है जिसमें जो है कम से कम वक्त दरकार हो। शुआ के रास्ते का मुशाहिदा करते हुए ये वाज़े हो जाता है कि इस मुकाम पर जहाँ कोई दो वास्ते यानी पानी और हवा मस करते हैं, रोशनी की शुआ अपनी सिमत तब्दील कर देती है। शुआ इस रास्ते को अपनाती है कि सिक्का और आंख का दरमियानी फासला तय करने का वक्त कम से कम हो जाए, और ये उस वक्त मुमकिन है जब रोशनी वास्तों के मुश्तरका पहलू यानी खते फासिल पर अपनी रफ्तार तब्दील करे। लिहाजा हम इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि रोशनी एक वास्ते से दूसरे वास्ते में दाखिल होते हुए अपनी रफ्तार बदल देती है, यानी वेलोसिटी है वो बदल जाती है। जब रोशनी एक वास्ते से दूसरे वास्ते में दाखिल होती है तो इसकी रफ्तार में तब्दीली की वजह से सिमत बदल जाती है। ये अमल इनेताफ नूर रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट कहलाता है। इनेताफ के अमल में रोशनी की शुआएं खते फासिल पर मुड़ जाती हैं सिवाय इसके कि शुआ उमूदन वाक़े हो। फर्ज कीजिए कि रोशनी वास्ते एक में रफ्तार v1 से हरकत करते हुए वास्ते दो में यानी सेकंड जो मीडिया है यहाँ पे उसमें दाखिल होती है, जहाँ इसकी रफ्तार v2 हो जाती है। इसे शक्ल हम 2a और 2b में वाज़े तौर पर देख सकते हैं। मुनक्किस शुआ के तनाजुर में क्या आप शक्ल 2a और 2b में कोई फ़र्क कर सकते हैं? क्या आपको मुनक्किस शुआओं के बर्ताव और रोशनी की रफ्तार में कोई ताल्लुक नजर आता है? तजुर्बात से साबित किया गया है कि किसी वास्ते में रोशनी की रफ्तार में तब्दीली के सबब इनेताफ वाक़े होता है। अगर v1 v2 से कम हो यानी v2 v1 से कम हो तो वास्ते दो को वास्ते एक के मुकाबिल में कसीफ कहा जाएगा, और v2 v1 से ज्यादा हो तो वास्ते दो को वास्ते एक के मुकाबले में लतीफ कहा जाएगा। अगर रोशनी की शुआएं लतीफ वास्ते से कसीफ वास्ते में दाखिल होती हों तो मुनक्किस शुआएं खते फासिल के नुक्ते वक़ू पर खींचे जाने वाले अमादी खत उमूद की जानिब मुड़ेंगी। जब ये शुआएं कसीफ वास्ते से लतीफ वास्ते की तरफ हरकत करती हैं तो ये अमादी खत से परे मुड़ेंगे यानी दूर हटेंगे। हमने देखा कि रोशनी की शुआएं वास्ते की तब्दीली पर अपने रास्ते से इनहराफ करती हैं, जैसा कि शक्ल 3 में बताया गया है। शक्ल 3 के मुताबिक नुक्ते वक़ू पर उमूदी खत खींचिए। फर्ज कीजिए आई जो है जाविये वक़ू है जो शुआए वक़ू और उमूदी खत के दरमियान बनता है, और आर अमादी खत है जो शुआए मुनत्तिफ यानी निताफ शुदा शुआ के दरमियान बनने वाला जाविया है। इन्हें बितरतीब हम जाविये वक़ू और जाविये इनेताफ जो है कहते हैं। इनेताफ के अमल को समझाने के लिए हमें वास्ते के एक मुस्तकिल इनेताफ नुमा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को मालूम करना होता है। ये खदर किसी भी शफ़ाफ जिस्म की एक खासियत होती है। आइए हम जो है इस खदर के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। यानी रोशनी की शुआ जब एक वास्ते से दूसरे वास्ते में दाखिल होते हुए अपनी सिमत में जो तब्दीली लाती है, ये तब्दीली को इस इनेताफ नुमा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की शक्ल में ज़ाहिर किया गया। जैसा कि यहाँ पे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, हवा, पानी और गिलास। हवा, पानी और गिलास 3 यहाँ पे वास्ते दिए गए हैं। जब शुआ पहले जो है हवा से पानी में जब दाखिल होती है तो ब्लॉक जो लाइन है, सिया जो लकीर है, उसकी तीर के निशान से उसे बताया गया है। जैसे ही ये खते फासिल पर टकराती है यानी हवा और पानी का जहाँ पे मिलना है, वो मुकाम जहाँ पे हवा और पानी मिलती हैं, वो जो खत है वो खत को हम जो है खते फासिल कहते हैं। जब इस खते फासिल पर टकराती है तो आप देख सकते हैं कि ये शुआ मुड़ गई है, यानी जिसको जो है हम रेड कलर से बताए हैं। जो बीच में जो खत दिया गया है उमूदी खत, ये दरअसल उमूद है, अमाद है, जो खते फासिल यानी हवा और पानी के खते फासिल पर टकराने के बाद उमूद की तरफ मुड़ गई है। और उसके बाद जब हम पानी से जो है शीशे की तरफ आते हैं, जैसा कि आपको जो है सुर्ख रंग के जो है तीर के निशान से बताया गया है, इसका एक्चुअल जो डायरेक्शन होना चाहिए था वो स्ट्रेट इस तरह से जाना चाहिए था, लेकिन जब पानी और शीशे के खते फासिल पर जब ये टकराती है तो ये उमूद की तरफ जो है मुड़ जाती है।
تو یہاں پہ یہ بتایا گیا ہے کہ ہوا ایک ہلکا لطیف واسطہ ہے بنسبت پانی کے، اور پانی لطیف واسطہ ہے بنسبت شیشے کے۔ تو ہوا سے جب پانی میں یہ شعاع گزرتی ہے تو یہ عمود کی طرف مڑ جاتی ہے، اور جب یہ پانی سے شیشے کی طرف حرکت کرتی ہے تو جیسے ہی جو ہے پانی اور شیشے کا جو خط فاصل ہے اس سے جب ٹکراتی ہے تو یہ اپنے عمود کی طرف مڑ جاتی ہے۔ تو اس طرح سے جو شعاع کا جو مڑ جانا ہے یہ انعطاف نور کہلاتا ہے۔ انعطاف نور کو سمجھنے کے لیے ہمیں جو ہے انعطاف نما ریفریکٹیو انڈیکس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یہاں پہ خلا میں روشنی کی رفتار تقریباً 3×10⁸ میٹر فی سیکنڈ، یہ جو دراصل روشنی کی جو رفتار ہے جس کو ہم سی سے ظاہر کرتے ہیں، دیگر شفاف واسطوں میں روشنی کی رفتار سے کم ہوتی ہے۔ یعنی خلا میں جو روشنی کی رفتار ہے اس کا ہم کمپیریزن دوسرے واسطوں میں جیسے جو ہے ہوا، پانی وغیرہ میں جو ہے اس کا رفتار کو جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ رفتار بنسبت خلا کے دوسرے واسطوں میں اس کی رفتار جو ہے کم ہوتی ہے۔ فرض کیجئے کہ کسی واسطے میں روشنی کی رفتار v ہے، تب خلا میں روشنی کی رفتار اور اس واسطے میں روشنی کی رفتار کی جو نسبت ہے، یہ دونوں کی جو نسبت کو ہم انعطاف نما ریفریکٹیو انڈیکس کہتے ہیں۔ اگر ہم ایبسولوٹ ریفریکٹیو انڈیکس مطلق انعطاف نما کا جو ضابطہ ہے وہ ضابطہ خلا میں روشنی کی رفتار بٹے واسطے میں روشنی کی رفتار، یعنی اسپیڈ آف لائٹ ان ویکیوم بائی اسپیڈ آف لائٹ ان میڈیم۔ اسپیڈ آف لائٹ ان ویکیوم یعنی خلا میں روشنی کی جو رفتار ہے اسے ہم سی سے ظاہر کرتے ہیں، اور اسپیڈ آف لائٹ ان میڈیم کو ہم وی سے ظاہر کرتے ہیں، جبکہ ریفریکٹیو جو انڈیکس ہے وہ اسے ہم ین سے ظاہر کرتے ہیں۔ چونکہ یہ قدریں یکساں طبعی مقدار کی نسبت ہے، اس کی اکائی نہیں ہوتی، اس قیمت سے ہمیں اس بات کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ کسی واسطے میں روشنی کی رفتار کتنی سست یا کتنی تیز ہوتی ہے، یعنی روشنی کس واسطے سے تیزی کے ساتھ گزرتی ہے اور کس واسطے میں سست رفتار سے گزرتی ہے۔ کسی واسطے میں روشنی کی رفتار دھیمی ہو تو انعطاف نما زیادہ ہوگا، اور رفتار تیز ہو تو انعطاف نما کم ہوگا۔ یعنی اگر واسطہ زیادہ کثیف ہے اس صورت میں اس کے اندر سے جو گزرنے والی جو روشنی کی شعاع کی جو رفتار ہے وہ رفتار دھیمی یعنی ہلکی ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے اس کا انعطاف نما زیادہ ہوگا، اور رفتار تیز ہو تو انعطاف نما کم ہوتا ہے۔ یعنی ایسا واسطہ جو کثیف ہے اس واسطے میں انعطاف نما کم ہوتا ہے۔ انعطاف نما ین کا مطلب دراصل یہ ہے کہ اس واسطے میں روشنی کی رفتار خلا میں رفتار کا ینواں حصہ ہے۔ مثلاً شیشے کا انعطاف نما 2/3 ہے، تب ہم اگر اس کو شیشے کی روشنی کی رفتار معلوم کرتے ہیں تو شیشے کی روشنی کی جو رفتار ہے شیشے میں وہ ہو جاتی ہے 2/3 انٹو 3×10⁸, جو 3 کینسل کرنے پر ہم جو ہے 2×10⁸ میٹر پر سیکنڈ حاصل ہوتی ہے۔ یہاں پہ جدول میں چند واسطوں میں انعطاف نما کی قدریں دی گئی ہیں۔ ریفریکٹیو انڈیسز آف سم میٹیریل میڈیا، واسطہ اور ان کا ریفریکٹیو انڈیکس جو ہے دیا گیا ہے، جس میں ہوا کا جو ریفریکٹیو انڈیکس ہے وہ 1.0003 ہے، برف کا 1.31 ہے، پانی کا 1.33 ہے، کیروسین کا 1.44 ہے، فیوزڈ کوارٹز کا 1.46 ہے، اور ٹرپنٹائل کا 1.47 ہے، کراؤن گلاس سخت جو شیشہ ہوتا ہے اس کا 1.52 ہے، بنزین کا 1.5 ہے، اور کینیڈا بالسم 1.53، راک سالٹ 1.54، کاربن ڈائی آکسائڈ 1.63، فلنٹ گلاس جسے معدنی بلوری شیشہ ڈینس فلنٹ گلاس بھی کہا جاتا ہے 1.65 ہے، روبی جسے یاقوت یا لال کہا جاتا ہے 1.71 ہے، نیلم سپائر 1.77 ہے، ہیرا ڈائمنڈ 2.42 ہے۔ جیسا کہ آپ اس جدول میں دیکھ سکتے ہیں سب سے زیادہ انعطاف رکھنے والی جو شے ہے وہ ہیرا ہے، جس کا ریفریکٹیو جو انڈیکس ہے وہ 2.42 ہے، اور سب سے کم جو ہے وہ ہوا ہے 1.0003۔ جدول 1 سے ہم کو اندازہ ہوتا ہے کہ یہ ضروری نہیں کہ بصری اعتبار سے کثیف واسطے کی کمیتی کثافت بھی زیادہ ہو۔ مثال کے طور پر کیروسین کا انعطاف نما زیادہ ہے، اس کی نوری کثافت زیادہ ہے، باوجود اس کی مادی کثافت پانی سے کم ہے۔ مختلف اشیاء کا انعطاف نما مختلف کیوں ہوتا ہے؟ کسی واسطے کا انعطاف نما کن عوامل پر منحصر ہوتا ہے؟
انعطاف نما حسب ذیل عوامل پر منحصر ہوتا ہے۔ ایک ہے پہلی جو ہے شے کی نوعیت، یعنی شے کس طرح کی ہے۔ دوسرا استعمال ہونے والی روشنی کا طول موج، یعنی روشنی مختلف طول موج والی ہوتی ہے۔ جب ہم مختلف طول موج والی روشنی کا استعمال کرتے ہیں تو وہاں پہ بھی جو ہے انعطاف نما کے مختلف ہونے کے چانسز ہوتے ہیں۔ اور شے کی نوعیت، یعنی شے کیا ہے، ٹھوس ہے، گیس ہے، مائع ہے، شے کی جو نوعیت اس پر منحصر ہوتی ہے۔ یعنی ان چیزوں کے بارے میں جو ہے ہم 10th کلاس کا جو اگلا ٹاپک ہے انسانی آنکھ اور رنگین دنیا کے، اس میں جو ہے ہم پڑھنے کی کوشش کریں گے۔ تو انعطاف نما شے کی نوعیت اور استعمال ہونے والی روشنی کے طول موج پر منحصر ہوتا ہے۔ اضافی انعطاف نما، کسی ایک واسطے کا انعطاف نما دوسرے واسطے کے انعطاف نما کے لحاظ سے پہلے واسطے میں روشنی کی رفتار اور دوسرے واسطے میں روشنی کی رفتار کی نسبت ہے۔ یعنی فرض کرو کہ V1 اور V2 پہلے اور دوسرے واسطے میں روشنی کی رفتاریں ہیں، تب دوسرے واسطے کے انعطاف نما بلحاظ پہلا واسطہ کیا ہوگا؟ یہاں پہ روشنی کی رفتار پہلے واسطے میں V1 بٹے روشنی کی رفتار دوسرے واسطے میں V2، یعنی N21 = V1/V2۔ جب ہم شمار کنندے اور نصب نما کو C سے تقسیم کرتے ہیں تو V1/V2 = V1/C/V2/C۔ دراصل V1/C V2/C جو ہے یہ کیا ہے، 1/N1/1/N2 ہے، جسے ہم اس سے پہلے جو ہے N کا فارمولا دیکھ چکے ہیں یہاں پہ، تو جس کو مختصر کرنے کے بعد N2/N1 حاصل ہوگا۔ تو اس نسبت کو اضافی انعطاف نما کہا جاتا ہے۔ ہم اضافی انعطاف نما کی تعریف اس طرح کریں گے: اضافی انعطاف نما مساوی ہے دوسرے واسطے کا انعطاف نما بٹے پہلے واسطے کا انعطاف نما۔ تجربہ گاہی مشغلہ، مقصد ایم زاویہ وقوع اور زاویہ انعطاف کے مابین تعلق کی شناخت۔ Obtaining a relation between angle of incidence and angle of refraction، جس کے لیے ریکوائرڈ مٹیریل مطلوبہ آلات لکڑی کا تختہ، سفید چارٹ، پرکار، پٹری، لکڑی کا چھوٹا تختہ جس پر سیاہ رنگ لگایا گیا ہو، 2 سمر موٹائی رکھنے والا نصف قطر دائروی شیشہ، پنسل اور لیزر لائٹ۔ پروسیجر میں، طریقہ کار میں، ایک لکڑی کا تختہ لیجئے جس پر سفید کاغذ کو چسپاں کیجئے جیسا کہ شکل میں بتایا گیا ہے۔ کاغذ کے وسطی یعنی مرکزی حصے میں ایک عمود کھینچیے، یم عمود جیسا کہ شکل میں بتایا گیا ہے، اور اس کے جو درمیانی جو نقطہ ہے، نقطے او، اس کو جو ہے نقطے او سے تعبیر کیجئے، اور نقطے او پہ ایک ین دوسرا خط کھینچیے جو یم کے عمودی ہو، یعنی 90 درجے کا زاویہ بناتے ہوئے ین خط کھینچا جائے گا۔ یہاں پہ یم خط جو ہے 2 واسطوں کا خط فاصل کہلائے گا، کیونکہ یہاں پہ یم کے اوپر ایک واسطہ ہوگا اور یم کے نیچے دوسرا واسطہ ہوگا۔ ایک چاندے کی مدد سے مرکز او پر اس کو منطبق کرتے ہوئے، یم پر منطبق کرتے ہوئے، ین کی دونوں جانب زاویے 0 درجے سے 90 درجے کے نشان لگا کر اس کو جو ہے مرکز او کو ملائیے جیسا کہ شکل میں بتایا گیا ہے۔ اب اس کے بعد ایک شیشے کا نیم دائروی خرس لیجئے اور اس کو یم سے منطبق ہوتے ہوئے، یعنی خرس کے خطر کو یم سے جو ہے منطبق ہوتے ہوئے اور اس کے مرکزی جو نقطہ ہے وہ پر واقع ہوئے جیسا اس کو جو ہے سیٹ کیجئے، رکھیے۔ جب آپ لیزر کی لائٹ کو جو ہے اس پہ ڈالیں گے تو یہ خرس سے ہوتی ہوئی باہر کی طرف نکلتی ہوئی دکھائی دے گی۔ لیزر لائٹ کو ین کے ساتھ اس طرح ڈالیے کہ یہ روشنی ہوا کے واسطے سے شیشے میں نقطے او سے داخل ہو کر خرس کی دوسری جانب سے خارج ہو، جیسا کہ شکل میں دکھایا گیا ہے۔ آپ کو لیزر لائٹ نظر نہ آئے تو منحنی خط کے پیچھے ایک سیاہ رنگ کیا ہوا لکڑی کا تختہ رکھیے تاکہ جو ہے روشنی کا مشاہدہ کیا جا سکے اور حاصل ہونے والی جو شعاع ہے اس کے جو ہے راستے کا تعین کر سکے۔ کیا آپ راستے میں کوئی انحراف محسوس کرتے ہیں؟ آئیے جو ہے ہم اگلے جو ہے حصے کی طرف چلتے ہیں۔ جب لیزر لائٹ کو ین سے زاویہ وقوع 15 درجے بناتے ہوئے روشنی نقطے او سے گزاری جاتی ہے تو اس کے متعلقہ زاویہ انعطاف آپ کو حاصل ہوگا جو تقریباً
10 درجے کا زاویہ ہوگا۔ شیشے کی دوسری جانب آنے والی روشنی کا بغور مشاہدہ کیجیے اور دی گئی قیمتوں کو جدول میں درج کیجیے، جس میں 15 درجے، 30 درجے، 45 درجے، 60 درجے، 70 درجے لیتے ہوئے اس تجربے کو بار بار دہرائیے اور مشاہدہ کیجیے کہ کون سی خطریں آپ کو حاصل ہوتی ہیں۔ یعنی جب ہم 15 درجے زاویہ وقوع لیتے ہیں تو جیسا کہ آپ جانتے ہیں زاویہ انعطاف تقریباً 10 درجے حاصل ہوتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ راستے میں انحراف ہوا ہے، روشنی عمود کی طرف جھک گئی ہے، یا جو زاویہ وقوع 15 درجے ہے زاویہ انعطاف 10 درجے ہے، یعنی کہ زاویہ انعطاف زاویہ وقوع سے تھوڑا سا کم ہو جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ روشنی جو خرس سے نکلی ہے وہ عمود کی طرف بینڈ ہو گئی یا جھک گئی ہے۔ جب ہم 30 درجے کا زاویہ وقوع لیتے ہیں تو اس دوران ہمیں زاویہ انعطاف 19 درجے حاصل ہوتا ہے، جیسا کہ آپ شکل میں دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح سے جب 45 درجے کا زاویہ وقوع لیا جاتا ہے تو زاویہ انعطاف ہمیں 28 درجے کا حاصل ہوتا ہے۔ اسی طرح سے زاویہ وقوع جب ہم 60 درجے لیتے ہیں تو زاویہ انعطاف ہمیں 35 درجے حاصل ہوگا۔ اسی طرح سے زاویہ وقوع جب ہم 70 درجے کا لیتے ہیں تو زاویہ انعطاف 39 درجے کا حاصل ہوگا۔ تو ان حاصل کی گئی قدروں کو ہم دیے گئے ٹیبل میں جب درج کرتے ہیں، درج کرنے کے بعد سائن آئی اور سائن آر کی جو قیمتیں ہیں اسے سائن 15، سائن 30، سائن 45، سائن 60 اور سائن 70 درجے لیتے ہوئے اس کی جب ہم قدریں حاصل کرتے ہیں تو وہ قدریں سائن 15 کی جو قدر ہے وہ 0.2588 ہوگی، سائن 30 کی قدر 0.5000 ہوگی، سائن 45 کی جو قدر ہے 0.7071 ہوگی، اور اسی طرح سے سائن 60 درجے کی جو قدر ہے وہ 0.8660 ہوگی۔ اسی طرح سے سائن 70 کی جو قدر ہے وہ 0.9848 حاصل ہوگی۔ جب ہم زاویہ انعطاف سائن آر کو حاصل ہوئی قیمتوں کو اس کے اندر رکھ کر اس کی جب قدریں حاصل کرتے ہیں ہم تو سائن 10 کی جو قدر ہے وہ 0.1736 ہوگی، اور سائن 19 درجے کی جو قیمت ہے وہ 0.3256 حاصل ہوگی، اور سائن 28 کی جو قیمت ہے وہ 0.4695 حاصل ہوگی، اور سائن 35 کی جو قدر ہے وہ 0.5736 حاصل ہوگی۔ اسی طرح سے سائن 39 کی جو قیمت ہے وہ 0.6293 ہوگی، اور آخری جو کالم ہے سائن آئی بائی سائن آر، جب ہم سائن آئی کو سائن آر سے تقسیم کرتے ہیں تو 0.2588 کی بٹے 0.1736 کی قیمت 1.49، اسی طرح سے دوسری قدروں کو بھی ہم معلوم کیا جا سکتا ہے۔ تو جیسا کہ آپ جدول میں دیکھ سکتے ہیں یہ ویلیو تقریباً 1.5 کے قریب پائی جاتی ہیں تمام ویلیوز۔ کیا یہ نسبت شیشے کے انعطاف نما کے مساوی ہے؟ کیوں؟ یہ نسبت ہمیں دیے گئے شیشے کے انعطاف نما کو ظاہر کرتی ہے۔ آپ نے مذکورہ تجربے میں یہ نوٹ کیا ہوگا کہ تمام صورتوں میں آر آئی سے کم ہوگا، یعنی زاویہ انعطاف زاویہ وقوع سے کم ہوگا، اور یہ ہر صورت کے لیے شعاع انعطاف عمودی خط کی جانب مڑے گی۔ کیا زاویہ وقوع اور زاویہ انعطاف کے درمیان کوئی رشتہ پایا جاتا ہے؟ زاویہ وقوع اور زاویہ انعطاف کے درمیان رشتے کو ہم n1 سائن آئی مساوی n2 سائن آر سے ظاہر کرتے ہیں، جس کو اس طرح بھی لکھا جا سکتا ہے سائن آئی بائی سائن آر مساوی ہے n2 بائی n1۔ ہم جانتے ہیں کہ n2 بائی n1 v1 بائی v2 کے مساوی ہوتا ہے۔ n2 بائی n1 کے جگہ v1 بائی v2 ہم درج کرنے پر ہمیں سائن آئی بائی سائن آر مساوی v1 بائی v2 حاصل ہوگا۔ یہ دراصل اسنیلس کا کلیہ کہلاتا ہے۔ جب روشنی کی شعاع ایک واسطے سے دوسرے واسطے میں سفر کرتی ہے تو ان کی رفتاروں میں جو نسبت ہے v1 بائی v2 اور ان کے انعطاف نماؤں میں جو نسبت ہے n2 بائی n1 ہوتی ہے، لہٰذا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ زاویہ وقوع اور زاویہ انعکاس ضابطہ سائن آئی بائی سائن آر مساوی v1 بائی v2 کے تابع ہوتے ہیں۔ اسنیلس کے کلیہ کو اخذ کرنے کے لیے
اس واقعے پر غور کیجئے۔ فرض کیجئے کہ ایک شخص کشتی میں سفر کے دوران پانی میں گر جاتا ہے اور وہ پانی میں نقطے بی پر مدد کے لیے آواز لگاتا ہے، جیسا کہ شکل میں دکھایا گیا ہے۔ خط ایکس کنارے کو ظاہر کرتا ہے۔ فرض کیجئے کہ ہم کنارے سے کچھ فاصلے پر نقطے اے سے یہ واقعہ دیکھ رہے ہیں۔ اس شخص کی مدد کرنے کے لیے ہمیں کچھ فاصلہ خشکی پر اور کچھ فاصلہ پانی میں طے کرنا ہوگا۔ ہم جانتے ہیں کہ پانی میں تیرنے کے مقابلے میں زمین پر حرکت کرنا زیادہ آسان ہوتا ہے۔ اس شخص کو ڈوبنے سے بچانے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ کون سا راستہ طے کرتے ہوئے ہم ممکنہ اقل ترین وقت میں اس شخص کو بچا سکتے ہیں؟ کیا ہم خط مستقیم میں جائیں گے؟ غور کرنے پر پتہ چلے گا کہ پانی کے فاصلے کو کم سے کم کرنے کے لیے ہمارا خشکی پر زیادہ سفر کرنا فائدہ مند ہوگا، اس لیے کہ پانی میں ہماری رفتار بہت کم ہوتی ہے، خشکی پہ رفتار زیادہ ہوتی ہے اور پانی میں ہماری رفتار کم ہوتی ہے۔ پانی اور خشکی میں چاہے ہماری رفتار جو کچھ بھی ہو، اس شخص تک پہنچنے کا جو اصول راستہ ہے وہ اے سی بی ہوگا۔ یہ راستہ دیگر ممکنہ تمام راستوں سے کم وقت میں طے کیا جا سکے گا، جیسا کہ شکل 6C میں بتایا گیا ہے۔ اگر ہم اس کے علاوہ کوئی اور راستہ اختیار کریں تو زیادہ وقت درکار ہوگا۔ اگر ہم کنارے کو پار کرنے کے لیے کسی نقطے اور اس شخص تک پہنچنے کے وقت کی ترسیم کھینچیں تو ہمیں ایک منحنی خط جو کہ شکل 6B میں دیا گیا ہے حاصل ہوگا۔ ترسیم میں نقطہ وائی سے نقاط ڈی یا سی کے فاصلوں کو زیڈ کی قدروں میں لیا گیا ہے، جہاں سی خشکی کے کنارے کا مقام ہے جو کہ اقل ترین وقت کی نمائندگی کرتا ہے۔ آئیے ہم فرض کرتے ہیں کہ نقطے ڈی کنارے پر وہ مقام ہے جو سی سے بہت قریب ہے۔ اس راستے کو اے سی بی اور راستہ اے ڈی بی طے کرنے کے لیے مساوی وقت درکار ہے۔ اس طرح کے یہ دو راستے اے سی بی اور اے ڈی بی دونوں راستے طے کرنے کے لیے ہمیں مساوی وقت درکار ہوگا۔ آئیے یہ معلوم کریں گے کہ مقام اے سے بی تک پہنچنے کے لیے اور مقام ڈی اور مقام سی سے گزرتے ہوئے کتنا وقت درکار ہوگا۔ جیسا کہ آپ شکل 6C میں دیکھ چکے ہیں، پہلے شکل 6C پر غور کرتے ہوئے خشکی پر راستوں کا مشاہدہ کیجیے۔ اگر ہم دو راستوں کے درمیان ڈی پر اور ڈی پر عمود ڈی ای کھینچیں تو معلوم ہوگا کہ خشکی کا راستہ اے ڈی ای سی کے مقدار میں کم ہوگا۔ دوسری جانب پانی میں متعلقہ عمود سی ایف کھینچنے پر پتہ چلے گا کہ پانی میں ڈی ایف فاصلہ زیادہ طے کرنا پڑے گا۔ بالفاظ دیگر خشکی پر سفر کرنے کے لیے ہمیں ای سی کے فاصلے کو طے کرنے کے لیے جو وقت لگے گا اتنا وقت کم ہو جائے گا، لیکن پانی میں زائد فاصلہ ڈی ایف کو طے کرنے کا وقت ضائع ہو جائے گا۔ چونکہ ہم نے فرض کیا کہ دونوں راستوں کو طے کرنے کے لیے درکار وقت وہی ہوگا، لہٰذا یہ درکار وقت مساوی ہوں گے۔ فرض کیجئے کہ ای سے سی اور ڈی سے ایف کا فاصلہ طے کرنے کے لیے اس شخص کو ڈیل ٹی وقت درکار ہوگا اور V1 V2 بالترتیب خشکی پر دوڑنے اور پانی میں تیرنے کی رفتاریں ہیں۔ 6C شکل کے مطابق ہمیں DF VT ڈیل ٹی اور EC V1 ڈیل ٹی حاصل ہوں گے۔ دونوں کو تناسب میں لیتے ہیں ہم EC/DF V1/V2 حاصل ہوگا، DT کینسل ہو جائے گا یہاں پہ۔ فرض کیجئے کہ I اور R دونوں راستوں ACB اور عمودی خط N جو کہ کنارے سے متصل خط X کے عموداً ہوگا کے درمیان زاویے ہیں۔ کیا آپ شکل 6C کی مدد سے سائن I اور سائن R محسوب کر سکتے ہیں؟ کسی قائم الزاویہ مثلث میں مقابل کے ضلع اور وتر کی نسبت کو سائن تھیٹا کہا جاتا ہے۔ دی گئی شکل میں مثلث ABC دیا گیا ہے جس میں زاویہ B پر قائم الزاویہ ہے۔ سائن A BC/AC ہوگا جبکہ BC A کا مقابل کا ضلع ہے اور AC وتر ہے، لہذا سائن A مساوی ہے BC/AC ہوگا۔ اسی طرح سے جب ہم سائن I کی قدر معلوم کرتے ہیں تو یہ EC/DC ہوگا۔ اسی طرح سے سائن R کی قدر DF/DC ہوگی۔ جب سائن I/سائن R لیتے ہیں ہم تو بٹے کے اوپر EC/DC ہوگا اور بٹے کے نیچے DF/DC ہوگا۔ دونوں شمار کنندوں میں EC اور DF ایز اٹ از رہے گا اور نصب نما DC اس میں ڈینامینیٹر کینسل کرنے پر سائن A/سائن R EC/DF حاصل ہوگا۔ EC دراصل V1 ہے اور DF V2 ہے، یعنی رفتار V1 ہے اور DF کی جو رفتار ہے وہ V2 بتائی گئی یہاں پہ۔ ہم جانتے ہیں کہ V1/V2 مساوی ہے N2/N1، لہذا سائن I/سائن R
हम जो है यहाँ पे V1 और V2 को बदल कर N2/N1 लिखते हैं तो sin I/sin R मसावी है N2/N1 होगा। जब इसकी ज़रबे चली बाई क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो N1 sin I और N2 sin R हासिल होगा। sin I/sin R मसावी है कांस्टेंट या N1 sin I मसावी है N2 sin R, ये जो है स्नेल्स का कुलिया है। इस मसावात को हम स्नेल्स का कुलिया स्नेल्स लॉ कहते हैं। इन तजुर्बात से ये वाज़ेह हो जाता है कि इनेताफ़ नूर भी क़वानीन के ताबे है। हस्ब ज़ैल बयानात इनेताफ़ नूर के कुलियात कहलाते हैं, जिसमें पहला शुआए वक़ू, शुआए इनेताफ़ और नुक़्ते वक़ू पर खींचा गया उमूद एक ही मुस्तवी में वाक़ होते हैं। जिस तरह से इनेकास नूर के कुलियात में था शुआए वक़ू, शुआए इनेकास और उमूद एक ही मुस्तवी में वाक़ होते हैं, उसी तरह से यहाँ पे स्नेल्स के कुलिये में हम ये कहते हैं कि शुआए वक़ू, शुआए इनेताफ़ और उमूद एक ही मुस्तवी में वाक़ होते हैं। इनेताफ़ के दौरान नूर स्नेल्स के कुलिये के ताबे होती है, यानी N1 sin I = N2 sin R या sin A/sin R मसावी है मुस्तकिल या कांस्टेंट हम कह सकते हैं।